अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सचिन टाइम्स का प्रोग्राम खुसूसी अफराद की आवाज़। मैं हूं अनीका बानो। नाजरीन, पिछले प्रोग्राम में हमने बसारत की महरूमी, उसकी वजूहात और तदारुक पर तफसीली गुफ्तगू की थी। नाजरीन, आज हम बातचीत करेंगे एक ऐसी डिसेबिलिटी के बारे में जिसे अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर कहा जाता है। अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर या ADHD। ADHD क्या है, इसकी कई किस्मों की तारीफ़ें हो सकती हैं, डेफिनेशंस। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये है क्या। ये एक ऐसी स्टेट है जिसमें बच्चे किसी चीज़ पर तवज्जो मरकूज़ नहीं कर सकते। नुमायाँ अलामात बचपन में ही ज़ाहिर हो जाती है, उम्र के साथ साथ थोड़ी कम भी हो सकती है, लेकिन अलामतें रहती हैं। अटेंशन डेफिसिट यानी वो तवज्जो देने में कमी का शिकार है। हाइपर एक्टिव यानी वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। ये एक डिसऑर्डर है। ये वो वाले बच्चे हैं जिनमें अगर आप देखें, वो आम तौर पर किसी भी ख़ास काम के लिए काफ़ी देर तक तवज्जो नहीं दे सकते। डे ड्रीमिंग यानी दिन में भी ख्वाब देखने के हामिल होते हैं। वो लापरवाही से बार बार तरह तरह की गलतियां करते हैं। शदीद गुस्से वाले बच्चे होते हैं। अपने गुस्से पे वो कंट्रोल नहीं कर सकते। उनके दिल में जो बातचीत आ जाए वो फ़ौरन बोल लेते हैं। उनको इस बात की परवाह नहीं होती कि अगले के जज्बात किस तरह से मजरूह होंगे। दूसरी जो बड़ी अलामतें हैं, इनमें से एक है ये बहुत ज़्यादा बेचैन रहते हैं, बेचैनी का इजहार भी करते हैं। एक जगह पर ये टिक के नहीं बैठ सकते। अगर क्लासरूम में इनको कुर्सी पर बिठा दिया जाए तो कुर्सी से बार बार उठेंगे। अपने हाथों को मुख्तलिफ कामों के लिए इस्तेमाल करते रहेंगे कि अगर बैठे भी होंगे तो अपने हाथ को मुसलसल वो चला रहे होंगे, कुछ ना कुछ कर रहे होंगे। बहुत ज़्यादा बातूनी भी हो सकते हैं। तो इसकी जो बेशुमार अलामतें हैं। अब मसला ये है कि हमें लगता है कि हर बच्चा कहीं अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर का शिकार तो नहीं है। तो उसकी टोटल जो हैं 18-20 अलामतें हैं। उनमें से अगर हर अलामत की जो सब टाइप्स हैं, अगर 6 अलामतें किसी बच्चे में कम से कम 6 माह तक बरकरार रहे तो वो अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर का शिकार बच्चा हो सकता है। नाजरीन, रिसर्च के मुताबिक यानी तहकीकात के मुताबिक 3 से 17 साल की उम्र के बच्चों में से 5% बच्चे अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर का शिकार हैं। अब हम बातचीत करेंगे कि वो कौन से वजूहात हैं जो अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर का बाइस बनते हैं। ये बहुत मुश्किल काम है, बहुत पेचीदा फ़ैल है कि एग्जैक्ट बताना कि ये कौन से फैक्टर्स हैं जिसको काज करते हैं। लेकिन तहकीकात ने कुछ फैक्टर्स आइडेंटिफाई किए हैं। उनमें से एक फैक्टर है जेनेटिक, यानी आपके पेरेंट्स में, फोर फादर्स में कोई इस डिसेबिलिटी का शिकार हैं तो वो ऑफस्प्रिंग में भी हो सकता है। स्पेशली तहकीकात ने देखा कि अगर कोई आइडेंटिकल ट्विन्स हैं, यानी जो एक ही जेनेटिक कोडिंग से पैदा होते हैं, इनमें से एक अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर का शिकार हैं तो दूसरे के होने में बहुत चांसेस है। लेकिन ये भी देखा गया है कि दूसरे में नहीं भी होते हैं। तो इसका मतलब है कि एनवायरनमेंट का भी एक फैक्टर है, यानी एक बच्चे को अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव स्टेट में देखकर दूसरा बच्चा उससे लर्न भी कर सकता है, सीख भी सकता है। इसकी आम अलामतों में अगर हम बातचीत करें, जिस तरह से हमने कई अलामतें पहले बताई, बार बार भूल जाना भी। अगर हम क्लासरूम सेटिंग्स में बात करें तो अगर एक बच्चा अपना होमवर्क करके बार बार घर भूल जाते हैं, स्कूल में ही अपनी चीज़ें छोड़ जाते हैं, तो ये भी अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर की अलामतें हो सकती हैं। क्लासरूम में बैठकर अगर कोई बच्चा या कहीं पर भी किसी सेटिंग में बैठकर छोटी छोटी चीज़ों से डिस्ट्रैक्ट होता है, यानी सब लोग एक सीरियस चीज़ पर गुफ्तगू कर रहे हैं और एक बच्चे की तवज्जो दरवाज़ा खुलने पे भी जाते हैं, कहीं पर किसी के खांसने पे भी जाते हैं, तो ये भी अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर की एक अलामत हो सकती है। ये वो वाले बच्चे हैं जिनको ऐसा महसूस होता है कि किसी सीरियस गुफ्तगू में कि उनका दिमाग फट रहा है, वो बैठ नहीं सकते, उनके लिए बैठना बड़ा मुश्किल होता है। इन बच्चों के लिए किसी भी किस्म के ग्रोही काम में शमूलियत बहुत मुश्किल हो जाती है। वो बड़ी देर तक गुफ्तशनुद का हिस्सा नहीं बन सकते। आम बच्चों के साथ बैठकर बातचीत करना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। फिर इन बच्चों को ऐसा लगता है कि हम और लोगों के साथ चल नहीं सकते, हम इनसे पीछे हैं, हमारे दिमाग में बहुत दर्द होता है। तो ये उनके अंदर इम्पल्सिवनेस या गुस्से की फीलिंग्स लेकर आते हैं और उनको बहुत गुस्सा आने लगता है। तो जो हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर वाले बच्चे हैं उनमें इम्पल्सिवनेस भी इनकी एक बहुत बड़ी ट्रेट है। हाइपर एक्टिविटी को
مینیج کرنے کے لیے جو ٹیکٹکس بچے عام طور پر استعمال کرتے ہیں جو اس کا شکار ہے، تو اپنے ہاتھ کو ہمیشہ مصروف رکھیں گے. اگر وہ کلاس میں بیٹھے بھی ہوں گے تو کہ وہ پین کو بار بار ٹک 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 کر رہے ہوں گے، ہاتھ کے ساتھ وہ کچھ کر رہے ہیں، یعنی وہ اپنے ہاتھ کو بہت مصروف رکھتے ہیں. یہ وہ والے بچے ہیں جن کا ہم نے پہلے بھی کہا کہ اپنے آپ پہ قابو پانا ان کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے، تو ان کے ساتھی پھر ان سے بہت زیادہ تنگ آئے ہوئے ہوتے ہیں. ساتھیوں کو لگتا ہے کہ ایک قسم کی مصیبت ہمارے گلے پڑ گئی. اگرچہ ان بچوں کو اپنے کیے ہوئے غلط فعل کا پچھتاوا ہوتا ہے، یعنی وہ اپنی شدید ایگریشن اگر کسی پر نکال دیں، کسی کو مداخلت کر دیں، کسی کی کتاب لے کر پھاڑ دیں، کسی کو کچھ فزیکل وہ پنشڈ کریں، تو ان کو پچھتاوا بہت ہوتا ہے. لیکن وہ اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکتے، وہ دوبارہ اپنے امپلسونیس کی وجہ سے بار بار یہ کام ریپیٹ کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے. ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ والے بچے ہیں جو اپنے غلطیوں سے نہیں سیکھتا. ان بچوں کے اساتذہ بھی بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ ان کو بیہیویئر مینجمنٹ سکھا کے، تو ان بچوں کے لیے بیہیویئر کو مینیج کرنا بہت مشکل کام ہے. ان کی مدد مختلف اقدامات کے ساتھ کیے جا سکتے ہیں تاکہ وہ بہتر محسوس کر سکیں. جو اگر ہم چونکہ یہ بچے ہوتے ہیں، ہم ایجوکیشن سیٹنگ میں بات کریں یا کسی گھریلو بچوں والے محفل میں بات کریں، تو ان کو بالکل آگے رکھنا اور کسی ایسے بچے کے ساتھ رکھنا جو بہت سمجھدار ہو، متحمل ہو، اس کے جذبات کو سمجھ سکتے ہوں، یہ ان کو بہتر محسوس کرانے میں بہت کارآمد ثابت ہوگی. جو دوسری بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کلاس روم سیٹنگ میں یا گھریلو سیٹنگ میں کہیں پر بھی، کہ ہم ان کو ان کے کاموں کی فہرست دے دیں، چیک لسٹ بنا کر دے دیں. مثلا اگر ان کو اسکول کی سیٹنگ میں بات کریں، اگر ان کو ہوم ورک دیے جا رہے ہیں تو ان کو لسٹ آف ہوم ورک ہم پرووائڈ کریں کہ آج آپ کا ہوم ورک یہ ہیں، تاکہ وہ گھر سے نکلنے سے پہلے، اسکول کی طرف نکلنے سے پہلے یا اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کرتے وقت چیک کر سکیں کہ میرا یہ ہوم ورک مکمل ہے اور یہ والا ہوم ورک مکمل نہیں ہے. جو روزمرہ کے کام ہیں، چونکہ بہت چیزیں بھول جاتے ہیں، اس کی بھی ان کو فہرست مہیا کی جائے کہ آج آپ نے صبح سے اٹھ کر شام رات تک سونے تک یہ 4-5 امپورٹنٹ کام آپ نے بھولنا نہیں ہے، کسی طریقے سے بھی آپ نے اس کو کرنا ہے. فہرست جو دیتے ہیں وہ ان کو ترتیب سے کام کروانے میں، ان کی زندگی کو آرگنائز رکھنے میں بہت مددگار ثابت ہوتی ہیں. دوران تدریس یا کسی بھی انٹینسو سیٹنگ میں ان کی بے چینی ختم کرنے کے لیے ان کو اپنے ہاتھوں کو استعمال کرنے کی اجازت دی جائے. ضرورت پڑنے پر ان کو بار بار وقفہ بھی دیا جائے کہ باقی کام کر رہے ہیں تو آپ جائیں، باہر جا کر ذرا گھوم پھر کے واپس آ جائیں. یہ ان کی توجہ کو واپس مرکوز کرانے میں بہت مفید ثابت ہوں گے. ان بچوں کے لیے سائیکلنگ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ سائیکل میں وہ اپنی کافی انرجی سائیکلنگ میں لوز کر جاتے ہیں، پھر وہ بعد میں توجہ دینے کے قابل ہو جاتے ہیں. اور انٹینسو فزیکل ایکٹیویٹیز ایوننگ کے لیے بھی ان کی توجہ مرکوز رکھنے میں مدد ملتی ہے، جیسے کہ وہ فٹ بال کھیلیں، والی بال کھیلیں، بھاگ دوڑ والے کام بہت زیادہ کرائیں، تو ان کی ایکٹیویٹیز ریگولر رہنے میں بہت مددگار ثابت ہوتی ہے. ناظرین، ہم نے اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ایکٹیو ڈس آرڈر پر ایک تفصیلی گفتگو کی. آج ہم نے جان لیا کہ اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ایکٹیو ڈس آرڈر ہوتے کیا ہیں، کس طرح کے علامات پائے جا سکتے ہیں، ان بچوں کو اسکولوں میں یا گھریلو انٹینس ماحول میں کس طرح کے مسائل کا شکار یہ ہو سکتے ہیں، اور ان کو کس طریقے سے ہم مدد مہیا کر سکتے ہیں. اگر کوئی بچہ شدید اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ایکٹیو ڈس آرڈر کا شکار ہو تو ان کے لیے دوائیاں بھی موجود ہیں جو سائیکالوجسٹ، سائیکیٹرسٹ اور ڈاکٹرز کے مشورے سے دیے جا سکتے ہیں. ناظرین، اگلے پروگرام میں ہم فزیکل ڈسیبلٹیز کے بارے میں بات چیت کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.